रक्ता की आँख बहुत देर से खुली थी, इतनी देर से कि वो अपनी ज़िंदगी में आए तूफ़ान से बेखबर थी। इसे संग्राम की तलाश में इर्द-गिर्द नज़रें दौड़ाई पर शायद वो यहाँ नहीं था। विंडो के पास जाके एक कर्टन सरकाए, शायद कि सामने झील पर नज़र आ जाए, पर बाहर तो जैसे बारिश और ओलों का तूफ़ान था, कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। वो कुछ देर इसका इंतज़ार करने के बाद फ्रेश होने चली गई थी। इंतज़ार की घड़ियाँ तवील हुईं, तो बाहर रिसेप्शन पर आई थी। क्या मैं एक कॉल मिला सकती हूँ? मेरा सेल फ़ोन काम नहीं कर रहा। इसने अपने डैड से सेल फ़ोन को खौफ़ से देखते हुए रिसेप्शन से पूछा। जिसने इजाज़त दी तो वो संग्राम का नंबर मिलाने लगी, पर कई बार ट्राई पर भी नंबर नहीं मिल पाया था। वो वहीं एक तरफ बने कैफ़े में बैठी इंटरेस्ट भरी इसका इंतज़ार करने लगी थी और कुछ देर बाद फिर से आके इसे कॉल मिलाती। वो दिन सूरज की शक्ल देखे बिना ही ढल गया था। वो रात गए मायूस सी अपने कमरे में लौट आई थी। रात जैसे-तैसे करके कटी थी। जब सुबह होते ही दरवाज़ा नॉक हुआ था। संग्राम की वापसी का सोचते वो मुँह फुलाए बाहर आई थी जब होटल स्टाफ ने इसे आज की डेट में रूम खाली करने का कहा, क्योंकि इनकी बुकिंग ख़त्म हो चुकी थी। ऐसे कैसे मिस्टर मैनेजर, मेरे हस्बैंड रात से लापता हैं और आप मुझे एग्ज़िट कब बोल रहे हैं? वो परेशान सी बोली। बट मैम, आपके हस्बैंड खुद ही रूम एग्ज़िट करवा के गए हैं, साथ ही आपकी लंदन वापसी की टिकट्स और ये पार्सल भी देकर गए थे। होटल मैनेजर ने गोया इसके सर पे कोई ब्लास्ट किया था। व्हाट, संग्राम खुद एग्ज़िट पर क्यों? कैसे? वो मुझे बिना बताए कहाँ गया है? इसने काँपती आवाज़ में पूछा था, जबकि वो पार्सल लेने को हाथ भी नहीं बढ़ाया था। आई डोंट नो मैम, बट इट्स रिमाइंडर कि आप कुछ देर में रूम खाली करना होगा। आपके टिकट्स। मैनेजर ने इसकी हथेली पे टिकट रखते हुए मुकम्मल लाइल्मी का इज़हार किया, जबकि वो बेजान हाथों से वो टिकट और पार्सल थामे लड़खड़ाते कदमों से अंदर आई थी। वो एक तलस्सुम था, गुर्बत में इसकी उम्र कटती, गले लगा के इसे इसकी आरज़ू करते। ये एहसास कितना जानलेवा था कि ये जगह जिनकी रंगीन दुनिया किस कदर ज़या थी। इसने भराई आँखों से वो टिकट और पार्सल चॉक करते सामने के तो एक न्यूज़पेपर फ़र्श पे गिरा था, पर वो बिना तवज्जो दिए लरज़ते हाथों, धड़कते दिल से अपनी तकदीर का दरवाज़ा खोलने लगी थी। मैं जानता हूँ मेरा यूँ जाना तुम्हारे लिए किस कदर शॉकिंग होगा, लेकिन एक दिन तक मेरे लौट आने का इंतज़ार भी करोगी। पर तुमने सही कहा था, राग़दा ख़ान रईस जो होता है वो दिखता नहीं और जो नज़र आता है वो है नहीं। महज़ एक आँखों का धोखा। इस अख़बार से तुमने ये तो जान लिया होगा कि एक वो शख़्स जिसका वजूद 6 महीने पहले इस दुनिया के लिए मिट गया था, आज वो तुम्हारे लिए भी मर गया है, हमेशा-हमेशा के लिए किसी और को ज़िंदा रखने के लिए। हाँ, अगर कभी मेरी पहचान ढूँढने की चाह हो या मेरे कातिलों का सुराग लगाना हो, तो तुम अपने देश लौट जाना। मैं बेवफ़ा तो नहीं, मगर वफ़ा नहीं कर पाया। वो चंद लफ्ज़ जहाँ इसे बेजान कर रहे थे, तो वहीं रख्ता सही का क्लियर तख़ातुब बताता कि वो ना आशिना अनजाना तो नहीं था। मेरी बेटी आ रही है, सुना तुमने? वो वापस आ रही है। हाय कितनी बदनसीब हूँ माँ हूँ ना मैं, जिसका आशियाना इतना बिखरा-बिखरा सा है। अपने कमरे से निकलती महरमा के कानों में मेहरुनिसा की पुरजोश आवाज़ पड़ी तो वो इनके पास चली आई थी, जो किसी मुलाज़िमा से अपनी खुशी का इज़हार कर रही थी। कौन आ रहा है मोरे? महरमा के दरियाफ़्त करने पर वो पुरजोश सी इसकी तरफ बढ़ी थी। एक बदनसीब माँ की बदनसीब बेटी, जो 22 साल से इस घर से दूर रही इन बेड़ियों के डर से। वो इसे शानों से थामे बोली थी। महमा महसूस कर सकती थी कि बात करते वक़्त इनका वजूद आहिस्ता-आहिस्ता लरज़ा रहा था। महमा उलझी निगाहों से इन्हें देख रही थी। कौन मोरे कौन-सी बेटी? जाने ये ख़ान रईस का महल कितने राज़ सँभाले खड़ा था। मेरी बेटी रख्ता, जानती हो इतनी छोटी-सी थी वो जब मैंने इसे जिरगे के डर से खुद से अलग कर दिया। इसका बाप और ये कबीला इसकी ख़ाक तक छान ना पाया और आज बरसों बाद वो लौट रही है, मेरी रख्ता। मेहरुनिसा का जज़्बाती अंदाज़ देखकर इसकी आँखें भर आई थी। इसने इनका हाथ थामे एक तरफ बिठाया था। तो अब क्यों वापस आ रही है वो? अब कौन-सा कुछ बदल गया है यहाँ? महरमा की आँखों से भी आँसू जारी होने लगे थे। इसे लौट कर आना ही था, देर या बदेर। मेरी तो ख्वाहिश थी जब इसका घर बस जाता तो ये वापस आती, मगर मैं इसकी ज़िद के सामने हार गई। लेकिन अब इसे महफ़ूज़ करने को इसके भाई भी तो हैं, मेरा ज़रख़ाम, वो इसे प्रोटेक्ट करेगा। हाइल, जानती हो हमने हाइल को भी कभी बताया ही नहीं कि इसकी कोई बहन भी है। कितना खुश होगा ना वो।
مہرالنساء کی کپکپاتی آواز پر وہ بے اختیار انہیں گلے لگائی تھی۔ یہ عجیب راز افشا ہوا تھا۔ مہر ماں کا دم گھٹنے لگا تھا یا ایسا لگ رہا تھا کہ وہ اپنے دل پر مزید بوجھ نہیں سہر پائے گی۔ یہ کیا ہو رہا ہے بھائی؟ اسی وقت وہاں زرخام آیا تھا۔ مہرالنساء کے گلے مہر ماں نے اسے کچھ خوش فہم بھی کیا تھا، پر دوسرے ہی لمحے وہ چونکا تھا جب وہ مہرالنساء سے الگ ہوئی تو اس کی آنکھیں سرخی مائل ہو رہی تھیں۔ سب ٹھیک تو ہے نا ماں؟ اس نے اب تک کی توجہ کی تو مہرالنساء کی آنکھیں بھی بھیگی نظر آئی تھیں۔ تبھی وہ ان کے شانے پر ہاتھ رکھے پوچھنے لگا تھا۔ ہاں بیٹا، یہ تو خوشی کے آنسو ہیں۔ میں نے کہا تھا نا تمہاری ایک بہن بھی ہے جسے تمہارے باپ کی ضد میں نے اسے یہاں سے دور بھیج دیا تھا۔ وہ اس کی قسمت تمہارے سر لکھ دی گئی تھی، پر اب سب ٹھیک ہونے جا رہا ہے۔ اب وہ واپس آ رہی ہے، رختہ واپس آ رہی ہے، جسے میں نے خود سے بہت دور اپنی دوست اور ایک وفادار ملازمہ کے ہمراہ بھیج دیا تھا۔ وہ پھر سے اسے گزری داستان سنانے لگی تو اس کے چہرے پر بھی مطمئن مسکراہٹ آئی تھی، گویا اس گھر کے مکین مکمل ہونے لگے تھے۔ مہرالنساء کا بس چلتا تو پورے گھر کو سجا ڈالتی اور کچن میں شاید ابھی سے انواع اقسام کے کھانے بنوانا شروع کر دیتی۔ جتنا وہ پورے گھر کو اعتماد میں لائی ہوئی تھی، مہر ماں ہر چیز سے بیزار سی باہر لان میں آ بیٹھی تھی۔ چلو ایک رات سے پردہ تو اٹھا کے خاندان اس کی بڑی بیٹی کا بھی وجود ہے، وہ بے نام نہیں ہے اس کی طرح۔ جانے کبھی مہرالنساء یہ راز جان پائے گی کہ وہ بھی انہی کی بیٹی ہے۔ اور زرخام کی زندگی کا پہلو ایک ایسا موڑ تھا جہاں اس کی سوچیں جواب دے جاتی تھی۔ وہ کچھ بھی سوچ سمجھ نہیں پاتی تھی۔ دل کا ایک ہی راز تھا، وہ اس کے لیے اتنی امپورٹنٹ نہیں تھی جس کے بارے میں سوچ کے وہ خود کو ہلکان کرے۔ کسی کام سے باہر آئے زرخام کی نگاہ اس پر پڑی جو بے دردی سے لان کی خوبصورتی بگاڑ رہی تھی۔ اسے تو شاید اندازہ بھی نہیں تھا کہ وہ کتنی قیمتی گھاس سے ضائع کر چکی تھی۔ زرخام خان کا غصہ، اس گھاس پہ کیوں اتار رہی ہیں آپ؟ اپنے قریب سے ابھرتی آواز پر وہ چونکی تھی۔ زرخام کب اس کے اتنے پاس آ کر بیٹھا جو مدہوشی میں بیٹھی تھی، محسوس ہی نہیں کر پائی تھی۔ میں کسی پہ غصہ نہیں ہوں، وہ باوقت اسے جواب دیتی ہاتھ جھاڑتی کھڑی ہوئی۔ جب زرخام نے اسے ہاتھ سے تھامے دوبارہ اپنے برابر بٹھایا تھا، سچ میں غصہ نہیں ہے؟ زرخام نے اس کی گہری آنکھوں میں جھانکا تھا۔ مہر ماں نے ایک پل نظر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا جہاں جذبوں کی ایک الگ دنیا بسی تھی۔ شاید اس شخص کو آنکھوں کی زبان آتی تھی۔ وہ سٹپٹائی سے رخ موڑ گئی تھی۔ تم میرے لیے اتنی امپورٹنٹ نہیں ہو کہ میں تم پر اپنا وقت ضائع کروں۔ مہر ماں نے گویا اس کے بے لگام جذبوں کو پسپا کیا تھا۔ یہ سادگی، پاپکن، اغماض، شرارت، شوخی، تو نے اندازہ وہ پائے ہیں کہ جی چاہتا ہے تم نہیں جانتے اب تک کہ تمہارے انداز وہ میرے دل میں سمائے ہے کہ جی جانتا ہے۔ زرخام نے اپنا ہاتھ میں دبے اس کے ہاتھ کو ذرا دباتے ہوئے شاعرانہ انداز میں کہا۔ وہ اس کا ہاتھ جھٹکتی پھر سے کھڑے ہونے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ یہ آپ کی تمام کوششیں بیکار جائیں گی بیوی جی، میری مانیے تو صلح کر لیتے ہیں، بہت فائدے میں رہیں گی آپ۔ زرخام کی گرفت اتنی مضبوط تھی کہ مہر ماں آسانی سے اپنا ہاتھ نہیں چھڑا سکتی تھی۔ مجھے تم سے کوئی تعلق نہیں رکھنا، سمجھے تم؟ ہاتھ چھوڑو میرا۔ وہ جھنجھلائی سی چیخیں تھیں۔ معذرت خواہ ہوں اے دل، وہ نہیں سن رہے، میں کیا کروں؟ زرخام نے ایک ہاتھ دل پر رکھے بے بسی بھرے انداز میں کہا تھا۔ انداز صاف اسے چڑھانے کا تھا۔ بھاڑ میں جاؤ تم اور بھاڑ میں گیا تمہارا دل۔ وہ اپنا ہاتھ چھڑانے کی صحیح کرتے مسلسل اس سے جھگڑ رہی تھی۔ زرخام نے کھڑے ہوتے اسے مکمل طور پر اپنی باہوں کے نرم گلے میں قید کرتے اپنی تمام تر حساسیات کا مسکن اس کا چہرہ بنایا تھا۔ بھلے سارے جہاں کو بھاڑ میں جھونکنے کی بات کریں مہرو جی، پر اس دل کو کچھ نہ کہیے گا، کیونکہ اس دل میں کچھ خاص لوگ بستے ہیں جو ہمیں اس دل کی دھڑکنوں سے بھی زیادہ عزیز ہیں۔ وہ ایک دم سے لبّا لہجے میں چاشنی کھولتے اس کی طرف جھکا تھا۔ گو ابھی وہ بات مکمل نہیں کر پاتی جب زرخان نے اس کے نرم ہونٹوں سے دست جھیل کی گہرائی ماپی تھی۔ لہلاتی شاخ کی مانند لرزاتے وجود پہ مکمل قبضہ کے احمرے ہونٹوں پر بڑھتی اس کی گستاخیاں مہر ماں کو ساکت کر گئی تھی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ اس قدر شدت کا مظاہرہ یوں سر عام کیا تھا، جبکہ در مرے جسم حسین چہرہ تراشے بازوں کی کمان خوشبو سراپا زرخام کی پیاس بڑھا رہا تھا۔ زرخام سے چھوڑو مجھے، کوئی آ جائے گا پلیز زرخام۔ مہر ماں کو ایسا لگا تھا زرخام کی قربت میں کوئی گہرے زخم لو دینے لگے تھے، سینے میں اٹھتی کسک اسے اپنی قید میں لے رہی تھی۔ میرے دل کو بھاڑ میں جھونکنے کی مزید سزا آپ پر ادھار رہی مہرو جی۔ یہ کافی نہیں کہ آپ خوبصورت ہی پیدا ہوئی ہیں، بلکہ آپ کو مزید حسین ہونے کے لیے میری باہوں میں رہنا ہوگا۔
इसे खुद से अलग करते तेज़ी से वहाँ से निकलते गेट क्रॉस करके, जबकि वो लाकर वजह संभालने की कोशिश में दो जुनू अपनी गुरेती घास पर बैठी थी। तमाम मुसाफिरों से इल्तमास की जाती है, लंदन से इस्लामाबाद जाने वाली परवाज़ पीके रखता, कहीं ये हमारे जहाज़ की तो पुकार नहीं है ना। वो यकटक के सामने लगे बिल बोर्ड को देखे जा रही थी। जब इस्लामाबाद के नाम पर चौंकती किरेनी ने इसका बाजू हिलाया था। इसने नासमझी से इन्हें देखा था। ए लड़की, कहाँ खो गई हो? अगर तू इस सिंग्राम को याद करे तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अरे एक नंबर का लुच्चा लफंगा, जाने कहाँ से आया और कहाँ गया। काहे का पागल बन बैठी तुम। इसकी बातों में आकर सारी ज़िंदगी का जोक लगा लिया। क्या मुँह दिखाऊंगी तुम्हारी माँ को कि एक इनकी हिफाजत की अमानत की हिफाजत न कर सकी मैं। इसकी ज़रा सी गफलत पे शुरू हुआ गिरनी का लेक्चर इसके दर्द में मज़ीद इज़ाफ़ा कर रहा था। जब इसने भराई हुई आँखों से गिरनी का हाथ थामा था। आप वादा करें मुझसे, आप वहाँ किसी को कुछ नहीं बताएंगी। मुझे जानना है 6 महीने पहले ऐसा क्या हुआ जिसका बदला इंस्टाग्राम ने मुझसे लिया। गिरनी, इसकी आंखों में बढ़ती हुई सुर्खी पर वो पल में नरम पड़ी जब एक बार फिर से फ़्लाइट का अनाउंसमेंट हुआ था। रखता, हाँ गिरनी, ये हमारी फ़्लाइट की अनाउंसमेंट है। इसने बेदर्दी से अपनी आंखों को साफ किया और इनका हाथ थामे खड़ी हुई थी। 22 साल बाद मैं अपने घर, अपने गांव की महक महसूस करूंगी। जाने ये जहाज़ कितना वक्त लेगा पाकिस्तान पहुंचने में। गिरनी के हमरा चलती रफ्ता बामुश्किल खुद को घसीट रही थी। वो जो इनकी बातों पे खिलकर हंसी थी, ऐसा लगता था इस चेहरे को मुस्कुराहट से आशनाई तक न थी। वो नहीं जानती थी कि वो खुद को किस तरह संभाले हुई थी। हर कदम पर ऐसा लग रहा था वो ज़मीन पोस हो जाएगी, और कुछ ऐसा ही हुआ था जब मुखालफत सिम से आते शख्स से टकराते हुए लड़खड़ाई थी। इससे पहले कि वो ज़मीन बोस होती, इसने रफ्ता को अपने मजबूत बाजुओं में संभाला था। लो वो लफ्ज़ ऐसा था कि एक करंट की लहर इसके पूरे वजूद में दौड़ी थी। आई एम सॉरी मैम। वो आवाज़ इतनी आशियाना लगी थी कि वो बेतरह चौंकी थी। आर यू ओके मैम? सामने मौजूद इसकी गैर मामूली खामोशी पर उलझन में मुब्तला हुआ था। रागदा ने सर उठाए से देखा, पर दूसरे ही लम्हे एक मायूसी ने चेहरे का घिराव किया था। मैम, इसने रख्ता के सामने चुटकी बजाई, अब के छूने से एतराज़ करता था। इट्स ओके, मैं ठीक हूँ, सॉरी। वो अपने चेहरे से नादीदा पसीदा साफ करते हुए बोली थी, जबकि सामने वाला इस अजीब सिचुएशन पर परेशान नजर आया था। रगदा, चलो बेटी। ग्रैनी ने मुड़कर इसकी तलाश में नज़र दौड़ाई। इसे एक अजनबी के साथ खड़े देखकर इनकी परेशानी पर बल पड़े तो ज़रा ज़ोर से आवाज़ देकर पुकारा था। रगदा ने आंखों में उभरती नमी को साफ किया और ग्रैनी की तरफ बढ़ गई, जबकि वो शख्स तेज़ी से अपनी सीट की तरफ बढ़ा जहाँ वो अपना वॉलेट भूल गया था। वो लोग अपनी सीट्स पर बैठे थे जब वही आशना आवाज़ फिर से आई थी। एक्सक्यूज़ मी, आपके बराबर में सीट मेरी है। इसने पहली नशिस्त पर बैठी रख्ता को पुकारा था। शायद इसे आगे बढ़ने का रास्ता चाहिए था, जबकि गिरनी एक सीट छोड़कर बैठी थी। ए हे मियाँ, दो ख़वातीन के दरमियान में घुसोगे क्या? कहीं मर्दों में जाकर बैठो ना। गिरनी के कहने पर इसने इधर उधर देखा, शायद कोई ग्रेवी मेंबर इसकी मदद को आ जाए, जबकि वो ऑलरेडी टेक ऑफ के लिए कह रहे थे। देखिए आंटी जी, आप अपनी बेटी की तरफ आ जाए, मैं इस तरफ आ जाता हूँ। इस वक्त मुझे कहीं जगह नज़र नहीं आ रही। अगर मैं कहीं और जाकर बैठूँ भी तो कौन मुझे अपनी जगह पर बैठने देगा जब मेरी सीट ही है तो। इस वक्त वो इंतहाई खौफ में मुब्तला नज़र आया था। आप इधर आ जाएं। रगदा ने इसके लिए रास्ता छोड़ा तो ग्रैनी भी मुंह बनाती इसकी तजवीज़ पर अमल करने लगी थी। शुक्रिया बुजुर्गान। वो अपनी सीट पर बैठते ही सुलह जो अंदाज में ग्रैनी की तरफ देखता बोला, जबकि वो इस तरह से रुख मोड़कर बैठ गई थी। कुछ ही देर फ्लाइट टेक ऑफ तो ग्रैनी के चेहरे पर छाए घबराहट के आसार पर इसे हंसी आए। आप मेरा हाथ थाम लें, आपको डर नहीं लगेगा। इसकी बात पे ग्रैनी ने पहले तो मुंह बसोरा, लेकिन कुछ देर बाद सारी अना एक तरफ रखते एक हाथ से रगदा का हाथ थामा तो दूसरी तरफ से इसका। जहाज़ की नॉर्मल उड़ान तक वो धड़कते दिल से कुछ अनहोनी डर लिए बैठी थी। इट्स ऑल सेफ। अब आप चाहे तो हाथ छोड़ सकती हैं। कुछ देर बाद वो बोला तो ग्रैनी ने भी सुकून का सांस लिया। अल्लाह तुम्हारा भला करे। ग्रैनी का मूड कुछ बेहतर हुआ तो इसने हाथ थामी पेंटिस इन्हें पेश की। तुम भी पाकिस्तान जा रहे हो? काफ़ी देर रफ्ता से किसी बात की मुंतज़िर ग्रैनी ने आखिर वक्त गुजारी के लिए इसकी तरफ मुँह कर लिया। जी, बहुत टाइम बाद। इसके चेहरे से झलकती खुशी इसकी आवाज़ में भी नुमायाँ थी। रगदा ने आंखें मूंदे सीट से पुश लगाई थी। वो चाहती थी कि वो शख्स मज़ीद बोले। कभी कभी इसकी आवाज़ में इसे संग्राम की आवाज़ की झलक सुनाई देती थी, पर हकीकत ये थी कि वो अजनबी लोगों और आवाज़ों में भी संग्राम को ढूंढने लगी थी।
اچھا اچھا، ہم بھی بہت ٹائم بعد جا رہے ہیں۔ یہ جہاز کیا پشاور نہیں جاتا، اسلام آباد میں ہی اتارے گا کیا؟ گرینی نے تجسس سے پوچھا۔ جائے گا نا، اسلام آباد سے ایک اور جائے گا پشاور، لیکن آپ کو کہاں جانا ہے؟ اب کہ وہ گرینی سے پوچھنے لگا تو گویا گرینی نے اس کے سامنے شہر اور علاقے سے لے کر پورے گھر کا نقشہ کھینچا تھا۔ او اچھا، مجھے بھی پشاور کے راستے اپنے گاؤں جانا ہے۔ اس کے بتانے پہ گرینی ذرا چوکس ہوئی تھی، چوکی تو رکھتا بھی تھی پر کچھ تاثر نہیں کیا تھا۔ اچھا، گرینی نے مزید کچھ پوچھنے سے ہی گریز کیا تھا۔ میرا نام شارث یوسف زئی ہے، پشاور شہر سے 2 گھنٹے آگے ہی ہم رہتے ہیں، اگر کبھی آپ کا وہاں آنا ہو تو ضرور آئیے گا۔ اب کہ اس نے خود ہی بنا پوچھے اپنا تعارف کروایا تو گرینی جیسے اسٹک ہو کر رہ گئی تھی کہ نکیوں سے رخدا کو دیکھا جو شاید سو رہی تھی۔ اچھا اچھا، ہاں ضرور، اب پتہ نہیں جہاز کب پہنچے، میں بھی سونے کی کوشش کرتی ہوں، تم بھی سو جاؤ، بہت باتیں کرتے ہو تم۔ گرینی نے نک سے گلے میں لٹکتا پھندا نکالا اور جھٹ سے آنکھیں بند کر لی۔ شارث نے ان دونوں خواتین پر نظر ڈالی اور پھر سے اپنی منزل کی بارے میں سوچنے لگا تھا۔ جیسے ہی جہاز نے پشاور ایئرپورٹ پہ لینڈ کیا، مختار یوسف زئی سمیت سب کے چہروں پر پرسکون مسکراہٹ بکھری تھی۔ جیسے ہی وہ تمام فارمیلٹیز نبھاتے اندرون ملک پرواز کے چیمبر سے باہر نکلا تو ایک ادھورے پن کا احساس غالب آیا تھا، آنکھوں میں نمی بھرنے لگی تھی۔ ہمارا سردار آیا ہے۔ جیسے ہی سردار یوسف زئی کی نگاہ اس پہ پڑی، وہ دونوں بازو واقعی اس کی طرف بڑھے تھے۔ مما کے بیٹے، ہم نے آپ کو اتنا مس کیا، ایسا بھی کوئی کرتا ہے کیا؟ ایک دم سارے رابطے توڑ کر بیٹھ گئے، شامل روٹھے انداز میں کہتے۔ اس کے بازو سے لگی تو وہ کھل کر مسکرا بھی نہیں پایا تھا۔ مختار یوسف زئی الگ ہوتے فاطمہ کے کندھے سے لگایا تو گویا تمام مجتمع ہمت جواب دے گئی تھی اور وہ بچوں کی مانند بلک بلک کر رو دیا تھا۔ باقی سب بھی یہ جذباتی منظر دیکھ کر افسردہ ہو گئے تھے۔ میں نے اپنا بھائی کھو دیا مما، وہ فاطمہ کی جانب بھرائی آنکھوں سے دیکھتے بولا تھا۔ رب کی مرضی کے فیصلے ہیں سارے بیٹا، تم دل برا نہ کرو۔ وہ ایک بار پھر اسے گلے لگائے بولی تو جیسے ایک سکون اس کے وجود میں گھلا تھا۔ مما کے بیٹے، آپ ایک خاص بندی سے ملے تو نہیں؟ ملے ہی نہیں۔ شامل اسے چھیڑتے ہوئے اس کا رخ دوسری طرف کرتے ہوئے بولی۔ سامنے موجود ہستی کو دیکھ کر اس نے سختی سے لب بھیجے تھے۔ میرا بچہ کیسا ہے پپو کی جان؟ ماہرہ نے اسے گلے لگایا تو وہ بھی شرمائی للچائی اس کے پہلو میں آ ٹکی تھی۔ کیسی ہیں پپو آپ، اور آپ کیسی ہیں؟ اس نے ماہرہ سے بینا سے بے وقت کلام کیا تھا۔ کیسی ہو سکتی ہوں میری جان، بس ہم تو تمہارے انتظار میں تھے اور بینا نے تو سمجھو آج پورا کچن تمہارے نام کر ڈالا ہے۔ ماہرہ روایتی ماں کی طرح ماں بیٹی کے قصیدے پڑھنا شروع ہوئی تھی۔ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں پھپھو، بینا نے تو اور بہت سارے انتظام کیے ہیں، وہ سرپرائز ہے، ہاں ہاں۔ شامین شاید اس کا راز کھولنے لگی تھی، سبھی ان لوگوں کے نوک جھوک جایا کرتے۔ یوسف زئی حویلی پہنچے تھے، جہاں باقاعدہ ہوائی فائرنگ کر کے ایک جشن کا اعلان کیا گیا تھا۔ پوری حویلی اس قدر منور تھی جیسے شادی کا سماں ہو، پر اس کے باوجود ایک غیر مانوسی خاموشی کا راج تھا۔ منتہار سفیان سے اس کی ملاقات اب تک نہیں ہو پائی تھی، جبکہ مہرماں کا سوچتے وہ بے بسی کا شکار تھا۔ گاڑی جیسے اسلام آباد کی حدود میں داخل ہوئی، مہرالنساء کی آنکھوں میں برسات کھلی تھی۔ خان رئیس اس کی آمد کا سن کر جیسے مہربا لب ہو چکے تھے۔ آہل کو ہاسٹل سے پیک کرنے کے بعد وہ لوگ ایئرپورٹ پہنچے تو ڈپارچر اناؤنسمنٹ چل رہی تھی۔ ایک عجب گھڑی تھی کہ وہ اپنی اولاد کے چہرے سے بھی ناواقف تھے، اور اس کے ہمراہ آنے والے گل خانم جانے گزرے وقت نے ان کے خد و خال پہ کیا اثر چھوڑا ہو۔ وہ بے تابی سے ہر آنے والے مسافر کو دیکھ رہی تھی۔ جب ایئرپورٹ کی حدود سے باہر آتی رختہ اور گل خانم کو دیکھ کر وہ اپنی جگہ ساکت ہو کر رہ گئی تھی۔ گل خانم، ایک نام کی پکار سرگوشی نما آواز میں نکلی تھی۔ جب خان رئیس نے بھی ان کی نگاہ زاویہ کا منظر دیکھا تھا، وہ تو کبھی جان ہی نہ پائے تھے کہ ایک جرگے کے فیصلے میں وینی بن کر آئی اجزائے قبیلے کی گل خانم ہی ان کی بیٹی لے کر گئی تھی۔ خان رئیس کا دل چاہا تھا کہ ابھی اس کا وجود ختم کر دے، اس غداری پر، لیکن صبر سے کام لیتے۔ انہیں اپنی جانب بڑھتا دیکھ رہے تھے جب مہرالنساء لپک کر رختہ کی طرف بڑھی تھی، اور تبھی ایک سلگتا ہوا خاموشی انگارہ ان کی کمر کو چھو کر گزرا تھا۔ دوسرے ہی پل وہ خون میں لت پت زمین پہ گری تھی۔
ماں زرخام اور عائل ان کی طرف لپکے تھے، جبکہ خان رئیس کے پاؤں تو جیسے زمین نے جکڑ لیے تھے۔ مما راختہ بھی اس کی طرف لپکی تھی، وہ بچپن کی آتش میں سمٹا چہرہ یہی وجدان دے رہا تھا کہ وہ زمین پوسی عورت اس کی ماں تھی، جو ادھ کھلی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی، اور رفتہ رفتہ ان کی آنکھوں کی چمک مانند بڑھتی جا رہی تھی۔ مما وہ ایک پل میں 22 سالوں کا ہر شکوہ شکایت جو ان سے فون پر کبھی بات ہو جانے پہ کرتی تھی، سب بھلائے ان کی طرف لپکی تھی، جب کسی نے سختی سے اس کا بازو جگڑا تھا۔ اس کے شانوں پہ رکھی چادر ڈھلکتے ہوئے تن سے جدا ہوئی تھی۔ چھوڑو مجھے مما، وہ شخص کے ظالم حد تک بے بنے شنکچے سے خود کو چھڑاتی چلائی تھی۔ زخام حائل خان رئیس حتیٰ کہ گرینے بھی مہرالنساء کی جانب پڑ گئی تھی، کوئی بھی اس کی جانب نہیں دیکھ پایا تھا۔ ایسا لگتا تھا رگدہ کسی پس منظر میں چلی گئی ہو۔ فائر کی آواز سے ایئرپورٹ میں گلگلی مچی تھی، اور تبھی اس شخص نے رگدہ کی کن پٹی کو کک کرتے اسے بے ہوش کیا اور اسے کندھوں پہ اٹھائے لمحوں میں ایک طرف کو غائب ہوا تھا۔ تمام سیکورٹی الرٹ ہونے اور مہرالنساء کو ہاسپٹل پہنچانے تک کوئی بھی یہ جان نہ پایا کہ چند منٹوں کی واردات میں ہوا تو کیا ہوا تھا۔ مہرالنساء کو ICU تک پہنچانے کے بعد ایک الگ سنسنی سی پھیلی تھی۔ خان رئیس کی حالت پاگلوں سے جیسی ہو رہی تھی، ایک طرف محبوب بیوی کے بچھڑنے کا خوف تو دوسری طرف سالہ سال بعد آنے والی بیٹی کا پراسرار طور پہ غائب ہونا۔ وہ زمین آسمان ایک کر بیٹھے تھے۔ CCTV فوٹوز پہ ایک شخص کو اسے کندھوں پہ اٹھائے دیکھا گیا تھا، پر اس کے چہرے پہ لپٹا مفلر اسے کوئی پہچان نہیں دے پا رہا تھا۔ ہو نہ ہو یہ کام مختار یوسف زئی کا ہے بابا جان، میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ ہر طرف سے خواری کے بعد زرخام ہاسپٹل آیا تو اہل کے برابر بیٹھی سرخ آنکھیں لیے مہرماں کو دیکھتے ہوئے چونکا تھا، جبھی انداز میں حد درجہ نفرت کا عنصر نمایاں کیا تھا۔ بھلا اس سے بڑھ کر اور کون سا موقع تھا مختار یوسف زئی کے پاس کہ عزت کے بدلے عزت کا وار کرتا، اپنی بیٹی کے بدلے خان رئیس کی بیٹی اٹھاتا۔ مجھے بھی یہی شک پڑتا ہے، اس وقت یوسف زئی قبیلہ ہم پر نظر رکھے بیٹھا ہے، اور مہرالنساء کی پریشانی ہم سے موقع پر بھی فائدہ اٹھا لیا اس نے، اور ہم اس کے ارادوں کی خبر تک نہ ہو سکی۔ خان رئیس نے پرجوش نظریں ICU کے بند دروازے پہ ڈالتے انگار لہجے میں کہا تھا، آپ ماں کا خیال رکھے گا بابا جان، میں فون کروں گا آپ کو۔ آج تو یوسف زئی حویلی کے آخری وارث کا بھی جنازہ مختار یوسف زئی کو اپنے کاندھے پر اٹھانا پڑے گا۔ وہ ایک رخت نگاہ مہرماں پہ ڈالتے اپنی جیب تھپتھپاتے ہوئے پسٹل کی موجودگی کا یقین کرتا بولا تھا۔ جیسے اس نے واپسی کو قدم بڑھائے، مہرباں زر برقی سے اٹھتی اس کے سامنے آئی تھی۔ تم کہیں نہیں جاؤ گے زرخام خان، میں تمہیں یہ گناہ کبھی نہیں کرنے دوں گی جو ان کی سازش کا حصہ ہے۔ اس نے اپنے ناتھوں بازو زرخام کے سامنے پھیلائے روندی ہوئی آواز میں خان رئیس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا تھا، ایسا لگتا ہے اگر در پردہ رہنے والی نفرت کے اس قصے کا آج خلاصہ نہ ہوا تو بہت دیر ہو جائے گی۔ مہرو جی، میں آپ سے کسی قسم کی بدتمیزی کا حامل نہیں ہو سکتا، اس لیے میرا راستہ چھوڑ دیں۔ اس کے عمل پر شدید ناگواری کے باوجود بھی اس نے عزت کا پہلو نمایاں رکھتے اس کا ہاتھ تھامتے اسے ایک طرف کرنا چاہا۔ جب وہ خان رئیس کی طرف لپکی تھی اور ان کا بازو تھامے زرخام کی جانب انہیں اپنے ساتھ گھسیٹا تھا، کتنی جانیں لیں گے آخر آپ؟ ہاں بتائیے، اپنی اپنی ضد میں کتنی نسلیں برباد کریں گے؟ آپ کو ذرا بھی رحم نہیں آتا اس عورت پہ جس کے جذباتوں سے کھیل کر اس کی بیٹیاں چھین لیا آپ نے؟ اب یہ زرخام خان اسی کے ہاتھوں اس کے باپ کو مروا کے اسے سولی پہ لٹکانا چاہتے ہیں نا آپ؟ کیا بہترین گیم کھیلتے ہیں آپ! ایسا تو کبھی کوئی جانور بھی اپنی اولاد کے ساتھ نہیں کرتا جو آپ۔ مہرو جی، خان رئیس کے سامنے اسے زبان چلاتا دیکھ کر زرخام کا پارا ہائی ہوا تھا، اور دوسرے لمحے بنا سوچے سمجھے اسے تھپڑ جڑ دیا تھا۔ وہ نہ سمجھی سے اپنے جلتے رخسار پر ہاتھ رکھ کے زرخام خان کو دیکھ رہی تھی۔ کیا وہ اتنا نادان تھا کہ اس کے سچ پر اسے ہی رون ڈالے؟ پر اس نے ہمت نہیں ہاری تھی۔ بس بہت ہو گئی آپ کی بکواس، میں اپنے باپ کے ساتھ آپ کی بدتمیزی برداشت نہیں کروں گا۔ زرخام اسے بازو پکڑتے خان رئیس سے دور دھکیلتے اس پہ گر جاتا۔ زرخام خان رئیس نے مہرماں کے ساتھ اس کا ناروا سلوک دیکھ کر فوراً اس کا ہاتھ تھامے اسے کنٹرول کیا، کیونکہ وہ غصے میں اپنے آپ سے باہر ہو رہا تھا۔ کیوں روک رہے ہیں اسے؟ ہاں، کیا خوف ہے آپ کو کہ آپ کی حقیقت باہر نہ آ جائے؟ کہیں سے یہ پتہ نہ چل جائے یہ آپ کے ہاتھوں کی کٹ پتلی بن کر اپنے ہی باپ کو مارنے والا ہے؟ مہرو باوجود تھپڑ کھانے کے دیدہ دلیری سے ایک بار پھر زرخام اور خان رئیس کے درمیان آئی تھی۔ مہرماں بس کرو تم! خان رئیس نے اب کے وارننگ دیتی نظروں سے گھورا تھا، جبکہ اس کی اتنی سرخودی دیکھ کر وہ ٹھٹکا تھا۔ 2 قدم پیچھے ہوتی بے یقین نظریں کبھی مہرماں تو کبھی خان رئیس پر جمی تھیں۔ کیا نام ہے تمہارے باپ کا زرخام خان؟ کیا یہ تم خود بھی جان پائے ہو کبھی؟ اس کے ذہن میں ایک بار پہلے سے ہوئی مہرماں سے کشیدگی پیدا ہوئی تھی،
کیوں بس کروں میں؟ ہاں کیا آپ نے بس کی؟ زخام کو اس کی ماں سے الگ کیا، مہر ماں کو کسی اور کے گود میں ڈال کے رغدہ آپی کو در در رولنے کے لیے چھوڑ دیا؟ کیا اتنا کافی نہیں تھا جو آپ نے سنگرام لالا اور ان کی ماں کی جان لے لی؟ ان کی جان لے لی تو لے لی، اب زرخام خان سے سردار مختار یوسف زئی اور شہریز لالا کو مروا کے کون سا بدلہ لینا چاہتے ہیں آپ آخر؟ خدا را بس کر دیں اس خون کی ہولی کو کھیلنا۔ وہ ابھی تک خان رئیس سے سارے حساب کرنے میں مصروف تھی۔ اس کے تنے بے باک سچ سنتے خان رئیس کو جھٹکا لگا تھا، بھلا وہ کب سے ان کے راز میں شریک ہوئی تھی؟ انہیں تو لگتا تھا کہ ڈاکٹر رافع کو مروا کے وہ ہمیشہ کے لیے اپنے راز کو بھی دفن کر چکے ہیں۔ ان کا دھواں دھواں ہوتا چہرہ دیکھ کر وہ زرخام کی طرف مڑی تھی۔ تم زرخان خان، کیا تم جانتے کہ تمہارا حقیقی باپ خان رئیس نہیں بلکہ مختار یوسف زئی ہے، جسے اس شخص کے دھوکے نے مہرماں کا باپ اور زرخام کا دشمن بنا دیا؟ وہ زرخام سے مخاطب ہوتے ہوئے خان رئیس کی طرف انگلی اشارہ کیے کھڑی تھی۔ یہ سب جھوٹ ہے، پاگل ہو چکی ہے تمہاری بیوی زرخام۔ خان رئیس نے بس وقت خود کو سنبھالا تھا۔ میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ ہاں میں جھوٹ بول رہی ہوں، میں اس کی بیوی نہیں آپ کی بیٹی ہوں۔ کب جھٹلائیں گے اس سچ کو آخر؟ کب تک جھٹلائیں گے اس سچ کو آخر؟ وہی جانی کیفیت میں مبتلا اہل کی طرف لپکی تھی اور اسے خان رئیس کے سامنے لا کر ان کا ہاتھ اہل کے سر پر رکھ دیا تھا۔ میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ خان رئیس اچکچائی۔ تو بتائیے سچ کیا ہے؟ آج مہرماں اور زرخام خان کو چھوڑ کے اپنی سگی اولاد کے سر کی قسم کھا کر بتائیں کیا کہ سچ کیا ہے؟ کیا زرخام خان مختار یوسف زئی کا بیٹا نہیں ہے؟ کیا مہرماں خان رئیس اور مہرالنساء کی بیٹی نہیں ہے؟ کیا اس سچ کو چھپانے کے لیے آپ نے کئی لوگوں کی جان نہیں لی؟ بولیں، سچ بتائیں، سچ کیا ہے؟ مجھے بھی جاننا ہے اور اسے بھی، جسے آپ نے یوسف زئی حویلی کا شہزادہ ہو کے اسی کا ہی غلام بنا دیا۔ بولیں، چپ کیوں ہیں آخر؟ مہرماں کی کڑی عدالت میں کھڑے خان رئیس نے ڈبڈبائی نظروں سے اسے اور پھر گمسم سے کھڑے آہل کو دیکھا اور پھر نگاہ اس سے ٹکرائی جو آخری امید سے ان کی جانب دیکھ رہا تھا۔ ہاں یہ سچ ہے کہ مہرماں خان رئیس کی بیٹی ہے، میری بیٹی ہے یہ۔ خان رئیس کا ایک اقراری جرم ان کے سارے جرموں کو ثابت کر گیا تھا۔ زرخام کو ایسا لگا جیسے ہاسپٹل کی چھت اپنے پورے وزن سے اس کے وجود پہ گرتی اسے نصب و نابود کر چکی ہے۔ مہرماں خان رئیس کی بیٹی ہے، ان لفظوں کی بازگشت سے اس کی آنکھوں کے سامنے ایک پل کو اندھیرا لایا تھا۔ کیا ملا آخر آپ کو اتنا سب کچھ کر کے؟ کیوں کیا آپ نے ایسا؟ وہ روتی ہوئی دو دونوں فرش کے ٹھنڈے ہاسپٹل پر بیٹھی تھی۔ اہل بھی شاکی نظروں سے کبھی زرخام کو تو کبھی مہرماں کو دیکھتا تھا۔ ایک پل میں کیسے رشتوں کی کڑیاں جڑی اور پھر تباہ ہو گئی۔ اسے زرخام کی طرف قدم بڑھانے چاہے پر وہ اپنا کرچی کرچی وجود لیے ہاسپٹل کے احاطے سے باہر نکل گیا تھا۔ وہ اپنے کمرے کی کھڑکی میں ٹھہرا باہر ہوتی مسلح دھار بارش کو دیکھ رہا تھا، جبکہ اپنے پیچھے کسی کی آہٹ محسوس کر کے چونکا تھا۔ شارس کے گاؤں میں آنے کے بعد جو ابر برسا تو کوئی طوفان کی شکل اختیار کر گیا تھا۔ اسٹریس سے بھری زندگی میں بارشوں کا برسنا، تن من گیلا کرنا کتنا اچھا لگتا ہے نا، جیسے آنگن میں خوشیاں اتر رہی ہیں، جیسے کسی نے محبت سے پکارا ہو۔ پینا کی آواز پہ اس نے مڑ کر دیکھا جو ہاتھ میں چائے کی ٹرے لیے تھامے کھڑی تھی۔ ارے بنفشن، آپ نے زحمت کیوں کی؟ کسی ملازم سے بول دیا ہوتا ہے چائے کے لیے۔ وہ شاید زیادہ فارمل ہو رہا تھا۔ بینا نے اسے گھورا اور پھر اسے اپنی جانب دیکھتا پا کر اس کے چہرے پر کچھ سرخی چھائی تھی۔ مجھے آپ کے کام کرنا اچھا لگتا ہے خان، ویسے بھی تو یہ تعمیر کرنے ہیں تو بہتر ابھی سے میں اپنی ذمہ داری کیوں نہ نبھاؤں؟ وہ ہلکا سا تبسم چہرے پہ سجائے چائے کا کپ اس کی طرف بڑھاتے بولی، جب شارس کے چہرے پر ایک سایہ سا لہرایا تھا۔ ویسے تو میں آپ سے بہت ناراض تھی، سوچا یہ تھا واپس آئیں گے تو بالکل بات نہیں کروں گی، پر مجھے اچھا نہیں لگ رہا تھا آپ کا مجھے یوں اگنور کرنا۔ ایک دو بار تو مجھے ایسا بھی لگا کہ آپ مجھ سے کسی بات پر خفا ہیں، تبھی سارے رابطے توڑ کر بیٹھے ہیں۔ کیا سچ میں ایسا تھا؟ اسے چائے تھمانے کے بعد وہ اس کے پاس آ کر رکی تھی۔ شارس اسے نظریں چرائے پھر سے باہر کے مناظر پر نظریں جمائے کھڑا تھا۔ آپ مجھ سے خفا ہیں کیا؟ تبھی اس کی پشت سے اپنا سینہ ٹکائے اس کے گرد بازو باندھ گئی تھی۔ چوڑیوں کی کھنک نے جیسے شارس کو گہری نیند سے بیدار کیا تھا۔ بنفشین خان، آپ مجھے یوں بار بار بنفشین پکار کے پرایا ہونے کا احساس دلا رہے ہیں۔ مجھے آپ کی زبان سے بینا ہی سننا ہے جیسے سب بولتے ہیں۔ وہ اس کے شانے پر ٹھوڑی جمائے ٹٹلائی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ کس حق سے اس پر حق جتا رہی تھی، پر وہ اسے کیسے بتاتا کہ اب سب کچھ بدل گیا تھا۔ ایک انسان کئی روپ دھار چکا تھا پر اپنا دل نہیں بدل پا رہا تھا، جو وہ وہیں کئی نیلے پانیوں میں رہ گیا تھا۔
आदत आदत नहीं रही ना अभी। आहिस्ता आहिस्ता सब सेटल डाउन हो जाएगा। वो इसके साथ से सरकते हुए इसके और अपने दरमियान दूरी बना गया था। पर खान, तुम्हारी जुर्रत भी कैसे हुई हमसे बिना पूछे इतना बड़ा कदम उठाने की? सुफियान यूसुफजई, लोग क्या कहेंगे? सरदार यूसुफजई इतना कमज़ोर पड़ गया जिसने अपने इंतकाम की खातिर औरतों को इस्तेमाल किया। तुफ है तुम पर सुफियान यूसुफजई। बीना की बात बादलों की गिरज और सरदार यूसुफ की चिंगारती आवाज़ में दब गई थी। जाने अब क्या कर दिया लाला ने? वो परेशानी से भाग पड़ी। शारिस भी इसके पीछे आया था। मेरा खून खौल रहा है मम्मा जान। बहरम माँ मेरी मंगेतर थी और वो जरखाम खाने से अपने साथ मेरी मम्मा के कातलों के घर ले गया। सुफियान ने दांत पीछे दबा दबा एहतजाज किया था। सभी अपने अपने कमरों से बाहर निकलते इनके पास जमा होने लगे थे। क्या हुआ सरदार जी, सब ठीक तो है ना? मेरी बहनों को कुछ हुआ तो नहीं ना? मेहराब खातून सुफियान और मुख्तार यूसुफजई की लड़ाई में मेहरमा का नाम सुनकर इनके पास आई थी। शारिस भी अपने दाजी के कंधे से आ लगा था। तुम भूल रहे हो शायद कि इस वक्त जरगे के सामने तुमने ही इससे शादी से इनकार किया था। मुख्तार यूसुफजई ने तंज भरे अंदाज में कहा था। हाँ किया था इनकार। मेरी गैरत गवारा नहीं करती कि 3 दिन कहीं और गुजार के आई लड़की से शादी करूं मैं, लेकिन मार देते ना इसे। आप पर जरखाम के साथ इसका निकाह करने की क्या ज़रूरत थी? सुफियान भी इनके दूबदू हुआ जब मायरा फ़ौरन इनके दरमियान आई थी। कोई कुछ बताएगा आखिर क्या कर दिया मेरे बेटे ने? मायरा ने सवालिया नज़र से सबको देखा जो इन्हीं की तरफ हर मामले से अनजान थी। खान रईस की बीवी को कत्ल कर कर आया है तुम्हारा बरखुदार, और उसकी बेटी को भी अगवा कर लिया है इसने, और अपने जुर्म को एजाज़ समझ रहा है ये। अचकीज़ाई ख़ानदान के साथ दबी चिंगारी को हवा देकर ये समझ रहा है कि ये जीत गया है ये नालायक। सरदार यूसुफ के गुस्से भरे अंदाज में सभी अपना जगह झटका खाकर रह गए थे। कत्ल, वो भी खान रईस की बीवी का? मायरा ने बेयकीनी से सुफियान को देखा। बुज़दिल और नामर्द नहीं था मैं चुपचाप बैठकर तमाशा देखता। हमारी इज़्ज़त दरख़ाम खान के हाथों में देकर कौन से तीर मार लिए थे सबने, हाँ? सुफियान ने सरदार यूसुफ़ज़ई का बराह रास्त नाम लेने से इतराज़ बरता था। शाहरिज़ ने बंद मुट्ठियाँ खोलीं और सुफियान की तरफ बढ़ा। अगरचे वो अपने पहले ही दिन किसी कंट्रोवर्सी में नहीं आना चाहता था, पर सरदार यूसुफ़ज़ई का परेशान हाल चेहरा देखकर वो आगे आया था। सुफियान, तुमने खान रईस की बेटी को मेहरमा की ज़िद में अगवा किया, ये मेरे बाप के कत्ल के जुर्म में सज़ा देने के लिए गए? शारिस ने माथे पर बल डाले पूछा था। दोनों ही जुर्म में। अब शान से जनाजा उठेगा इसका देखना तुम। सुफियान यूसुफ़ज़ई ने कॉलर झाड़ते हुए कहा था। मेरा नहीं ख्याल कि यूसुफ़ज़ई ख़ानदान अभी भी इतना कमज़ोर हुआ है कि वो कत्ल की तीर में औरतों को इस्तेमाल करें। तुम्हें खान रईस से बदला लेना है तो इसकी गर्दन पर चाकू रखो या इसके दोनों बेटों को, कि समझे जैसे इस लड़की को लाए इस से वापस छोड़ कर आओ। सरदार यूसुफ़ज़ई के हुक्म पर वो बदमज़ा से अपनी गीली चादर झाड़ते गोया मुकम्मल इनकी बात इग्नोर करने की सन दे रहा था। सरदार यूसुफ़ज़ई मज़ीद कुछ कह भी नहीं पा रहे थे कि वो कहीं मुंतहा से रिश्ता न तोड़ ले। तभी इनकी उलझनों को समझते हुए आगे आया था। खान रईस की बेटी कहाँ है सुफियान? इसके अंदाज में सभी चौंके थे जो किसी तरह मामूली नज़र नहीं आ रहा था। तुम दूर रहो शारिस इन मामलात से। फातिमा फ़ौरन इसका हाथ थामने को आगे बढ़ी। फैक्ट्री के गोदामों में वो अपने होने वाले वाक़े बहनों से कोई मुँहमारी नहीं चाहता था, तभी आराम से जवाब दिया। जब शारिस बिना किसी और की तरफ देखे तेज़ी से बाहर की तरफ बढ़ा था। सब इसे पुकारते रह गए थे, पर वो बिना किसी की सुने काका जान के पास आया था, क्योंकि वो इन जगहों से ख़ास वाक़ियत नहीं रखता था अभी। जीप की आवाज़ सुनकर सरदार यूसुफ़ज़ई ने अपना माथा पकड़ा तो फातिमा दिल थाम कर बैठ गई थी। इतने तूफ़ान में कहाँ गया है वो? फातिमा के रोने पर शामिन और घर की बाकी ख़वातीन इनकी ढारस बाँधने लगी थी, जबकि सरदार यूसुफ़ज़ई और मायरा सुफियान के अमल पर परेशान बैठे आने वाले हालात से निपटने का सोच रहे थे। तो तुम सब जानते थे मुबारक खान अपनी कनपटी पिस्टल को देखते अपनी मौत के ही इंतज़ार में था। हाँ लेकिन खान रईस के कहने पर मैं जानती हूँ इस जुल्म की क्या सज़ा होगी। तुमने मेरी पहचान छीन ली थी ना मुबारक खान? तुम ही मुझे वहाँ खून बहा में देकर आए थे ना? अब तुम ही सबके सामने इस सच से पर्दा उठाओगे? चलो। वो इसे अपने साथ घसीट रहा था। मुबारक खान की जान पर बनी थी। इस वक्त वह बहुत डलवाने हैं चिकनी मिट्टी। अगर तुम्हें मुर्दा भी ले जाना पड़ा ना मुबारक खान रईस के खिलाफ, तो गवाही तो तुम ही दोगे। वो बिना मौसम की परवाह किए अपने हाथों से थामे जीप की सीट पर मैं बैठे यूसुफ़ज़ई कबीले की तरफ रवा था। ज़ई कबीले तक पहुँचते पहुँचते इन्हें 5 घंटे लग चुके थे।
वो सब शारिस की जान और सुफियान यूसुफ जई की वजह से बेहद परेशान से बैठे थे। जब इबादत खान ने सरदार यूसुफ जई को ज़रख़ाम खान और मुबारक खान की आमद का पता दिया था। वो हरामखोर इस वक्त यहाँ क्या करने आया है। सुफियान यूसुफ जई के जज्बाती अंदाज में सब ख़वातीन ने इसे आगे बढ़कर थामा था। तुम यही रहोगे सुफियान, जो बात करनी है मुझे ही करनी है, यकीनन वो अपनी बहन की खातिर आया है यहाँ। अब मैं मज़ीद तुम्हारी बेवकूफ़ी का मुतम्मिल नहीं हो सकता, इसे अंदर लेकर जाओ। उन्होंने मायरा की तरफ इशारा किया और ख़ुद मर्दान खाने की तरफ बढ़ गए। मुबारक खान, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? इसे ज़रख़ाम के हमरा देखकर वो चौंके थे। ज़रख़ाम ने हमेशा की तरह ने सामने देखकर आंखें ज़मीन पर जमाई थी। अब की गुलामी में नहीं बल्कि एक मर्द रो रहा है कि अना से बचने को सर झुका था। सरदार, वो इसने बेबस निगाहों से ज़रख़ाम को देखा, जिसके हाथों में पिस्टल था, जिसका रुख मुबारक खान की तरफ था। ऐसे क्या देख रहे हो? पहले तुम हमें बताओ कि हमसे गद्दारी के बावजूद तुम्हारी हमारे सामने आने की हिम्मत कैसे हुई? सरदार यूसुफ़ज़ई के बरहम अंदाज पर वो इनके कदमों पे बैठने रोने लगा था और माजी में की गई अपनी ज़्यादतियों और कोताही का खुलासा करते वो सरदार यूसुफ़ज़ई की ज़ात को कई सदमों की ज़द में दे गया था। खान रईस ने ये सब इसी मफाद में किया था ताकि मेहर माँ बीबी के बड़े होने पर आप किसी अच्छे शख्स से इसकी शादी कर देंगे और इनकी इज़्ज़त और बेटी महफूज रहेगी। लेकिन ज़रख़ाम खान के नाम इसे करने की आपकी गलती ने एक और ही बिसात बिछा डाली थी। मेहरमा बीबी को हमेशा के लिए अपने पास रखकर वो ज़रख़ाम खान के हाथों आपके ख़ानदान का खात्मा चाहता था। मुबारक खान का एक एक लफ्ज़ इनकी ज़ात को कई झटकों में ज़द में लाया था। इतना बड़ा धोखा है, लेकिन हम कैसे यकीन करें जो तुम कह रहे हो वही सच है। खान रईस के साथ मिलकर ख़ुद को बचाने की तुम्हारी ये नई चाल भी तो हो सकती है। अगरचे सदमा बड़ा था, पर सामने भी दीवार के मानंद ठहरा सरदार यूसुफ जई था। तभी मुबारक खान ने हॉस्पिटल की असल दस्तयावियत इसके सामने की थी। इस बात के दो ही गवाह थे, एक ये कागज़ का टुकड़ा और दूसरा वो डॉक्टरनी जिसे रास्ते में ही कत्ल कर दिया गया था। मुबारक खान ने लड़खड़ाई ज़बान में इतराफ़ करते कदम वापसी को उठाए थे। ज़रख़ाम, सरदार यूसुफ़ज़ई इसकी तरफ बढ़े थे। ऐसा लगता था कि धरती का सीना शाक हुआ था जब ही वो उनसे बिलख़ैर हुए बिलबिला उठा। किसी इंसान के पैदा होते इसकी पहचान माँ बाप करार दिए जाते हैं, और एक वो था जो अब तक अपनी पहचान पर पशेमान सा था। मेहराब खातून ने सुना तो दिल को थाम लिया। भला कैसे भूल सकती थी वो लम्हा जब हॉस्पिटल में एक नर्स ने पहले इन्हें बेटे की नवी सुनाते गोया यूसुफ़ज़ई कबीले के नए सरदार की आमद का पता दिया था। पर कुछ देर बाद ही वो अपनी गलती पर माजरत करती नर्स ने इनकी गोद में मेहरबान लाक सुलाई थी। वो रवायती कबायली शौहर के डर से कहीं इस पहली को ज़बान पर ना ला सके और इसी कैफियत में शदीद बीमार पड़ गई। शायद खुदा की मसलत यही थी जिसे वो मेहरमा की बदनसीबी करार देती कि वो माँ का फ़र्ज़ नहीं पूरा कर सकें, कभी इसे अपना दूध ना पिला सकें। ये मुआवज़ा ही तो था। ज़रख़ाम, मेहरमा ज़रख़ाम, इनकी सोचें यहीं तक महदूद थी जितनी तड़प इन्हें ज़रख़ाम को पाकर मिल रही थी, इतना ही वो तशनिया दिल्ली मेहरमा को याद कर रही थी। शाहरिस काका जान के साथ फैक्ट्री के गोदाम में पहुंचा था। शदीद बारिश से ठिठुरती कांपती बामुश्किल खुद को छुपाने की नाकाम कोशिश करती लड़की को देखकर वो एक पल साकित हुआ था, जिसने कच्चे फर्श पर एक तहरीर आवेजा कर रखी थी। छोटे सरदार, इसके गुमसुम खड़े देखकर काका जान ने पुकारा तो वो चौंकते हुए आगे बढ़ा था। दो दोनों इसके सामने बैठा किसी की आहट महसूस करते इसने झट से सर ऊपर को उठाया था। शायद किसी बहुत अपने की आहट सुनी थी, पर वहीं इतने अजनबी चेहरों में दो और अनजान चेहरे देखकर मायूसी से सर झुका लिया था। शारिस ने अपनी उतरते इसके ऊपर डाली थी। काका जान, आप इसे लेकर आए, मैं गाड़ी में इंतज़ार कर रहा हूँ। वो इन बेजान नज़रों में ज़्यादा देर नहीं देख सकता था, तभी बाहर निकल गया जब काका जान इसके पास आए थे। आओ बेटी, छोटे सरदार तुम्हें घर छोड़कर आएंगे, काका जान ने गोया इसे बच्चों की तरह पिचकारा था। रख्ता ने बेसाख्ता उठने की कोशिश की, पर वो लड़खड़ाई थी। इससे पहले कि वो ज़मीन बोझ होती, दो हाथों ने इंतहाई दरस्ती से इसे थामा था। क्या तुम्हें अंदाज़ा है बाहर कितना तूफ़ान है? इसके बावजूद तुम हमारा और अपना वक्त ज़ाया कर रही हो। जानती हो एक रात दुश्मन के डेरे पे गुजारने की क्या कीमत हो सकती है? मौत। लगता समझ ही नहीं पाई थी कि इस शख्स की गरज की आवाज़ ज़्यादा थी या फिर बादलों की। वो ऐसे इसे शानों से थामे गाड़ी में लाया था। छोटे सरदार, इस तूफ़ान में तो अजगज़ाई के पास जाना जान जोखिम डालने वाली बात होगी। काका जान की सलाह पर वो कुछ देर सोच में पड़ गया। एक नज़र लुटे-पुटे अंदाज में गुमसुम रख्ता पर डाली और काका जान को गाड़ी यूसुफ़ज़ई हवेली की जानिब मुड़ने का कहा था।